ਜੁਆਇੰਟ ਫੈਮਿਲੀ ਸਿਸਟਮ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਇਕੱਲਿਆਂ ਰਹਿਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਬੀਬੀ ਉਡੀਕਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੈ यार उर्दू बोल लांगे, उर्दू मुल लेनी पैंदी है। आप मोल लेनी पैंदी है। आप दुनिया के किस मुल्क में बगैर तनख्वाह के 1 साल गुजारेंगे? ये दोनों सवाल जो है वो जाके मुख्तलिफ लोगों के सामने रखते हैं और उनके लेते हैं जवाबात। ऐसे रखो, सेटिंग कर रहे हैं। हाँ, सेटिंग। लो जी सेटिंग ठीक है, आप कहीं ध्यान लगे गला लगे कोई नहीं मसला ऐसा कि किसी काम करना है तो की नहीं करना। जिस वेले कोई काम करन लगे उस वेले जनाब इदो है कुकड़ कुकड़ो कड़ो भावें जिन्ना माइक लाए होण हुण चरोकने कैमरे के सामने खलोते हैं ते ये नहीं काम करन पे देंदी। मैं पसंद करूंगा कि सऊदी अरब रहूं। दुनिया के मुमालिक में सबसे जो बेहतर मुल्क है जिसको पसंद करूंगा वो बरतानिया इंग्लैंड। मेरे ख्याल मुताबिक जॉइंट और जो सेपरेट सिस्टम है तो मैं दोनों लाइक था, लेकिन जॉइंट फैमिली में मैं रहना ज़्यादा पसंद करता हूँ। शाह जी अज एक गल ते दसो। हुक्म करो। हुक्म केड़ा है? एक आम जी गल है, मैंने एक गल दसो जी मेरा अचानक ज़हन च ख्याल है कि तुसी जॉइंट फैमिली सिस्टम पसंद करते हो या इकल्लियां रहना पसंद करते हो? मेरा मतलब ये वे बई शादी तो बाद बंदे जिस वेले होंदे ने ते वक् हो जाते हैं ते वो जॉइंट फैमिली सिस्टम इकट्ठे जिथे माँ बाप भैन भरा इकट्ठे सारे ने उत्थे रहना चाहिए शादी तो बाद, वो सिस्टम ठीक है? या फिर जड़ाउनियां हर जनानियां दियां ने चलो जी वक् होना चाहिए, सैपरेट सिस्टम जिहड़ा है वो होना चाहिए? तुहाडे नज़दीक किहड़ा सिस्टम इन्हां दोवां विचों जिहड़ा है वो होना चाहिए या बेहतरीन है? जॉइंट सिस्टम जी बहुत बेहतरीन होंदा है और असी पसंद भी वही करते हैं कि कोई ना कोई चीज़ लियानी पै जाए। यार हांडी का लियानी पै जाए तो चलो किसी ना किसी नूं की घर जितने जी ने कोई ना कोई ले आएगा। तो जे इको जगह ते बीबी उड़ीकदी पई है जी वो आएगा तो पकावांगे तो खावांगे। जॉइंट सिस्टम जी बहुत बेहतरीन। बीबी उड़ीकण वाली गल मैंने चंगी लगी है। अच्छा शाह जी एक और बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, लेकिन पंजाबी विच मैं नहीं जे दसनी, उर्दू में आपने बतानी है। यार उर्दू बोल लांगे, उर्दू मुल लेनी पैंदी है। आप मोल लेनी पैंदी है। अच्छा दा मतलब ये वे कि आप पैसा खर्चने के लिए तैयार नहीं है, अगर आपको उर्दू मोल लेनी पड़े तो आप नहीं लेंगे। फिर नहीं लेंगे। अच्छा अच्छा बोलेंगे जी उर्दू इंशाल्लाह। अच्छा शाह साहब मेरा सवाल आपसे ये है कि अगर आपको 1 साल के लिए किसी मुल्क में भेजा जाए मगर आपको वहाँ पर तनख्वाह नहीं दी जाएगी, यानी बगैर तनख्वाह के आपने किसी एक मुल्क में 1 साल गुजारना है, तो आप दुनिया के किस मुल्क में बगैर तनख्वाह के 1 साल गुजारेंगे? सऊदी अरबिया ही आवेंगे जी। सऊदीया जाके चलो उत्थे होर कुछ नहीं, तनख्वाह नहीं सही, ज़ियारतां करांगे, रोज़े वेखांगे, मौजां करांगे, बादशाह तो चंगा काम होर केड़ा फिर। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। शाह जी फिर इस तरह करिए कि ये जिहड़े दोवे सवाल मैं तुहाडे कोल पुछे ने ना, ये दोवे सवाल लैके ते निकलिए बाहर ते मुख्तलिफ लोकां अगे भी ये रखिए ते उन्हां दे जवाब भी लईए। पर उहदे तो पहले एक बारी असीं अपने व्लॉग दा इंट्रो इत्थे ही कर लईए। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आपका? आप ठीक हैं, खुश हैं, राजी हैं? अल्लाह ताला के हजूर उम्मीद वासिक है कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह ताला के हजूर दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे और अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। शाह जी फिर हम निकलिए बाहर, चलिए मुख्तलिफ लोगों को करो निकलिए। ओके जी। जी दोस्तों अब मैं अपने सवालात लेकर निकल चुका हूं घर से और घर के करीबी शॉप है फैजान अली की। अब मैं यहां पर पहुंच चुका हूं तो अपने सवालात रखते हैं इनके सामने और इनसे लेते हैं जवाबात। अगर दुनिया के किसी मुल्क में मुझे रहना पड़े या मतलब बगैर तनख्वाह और बगैर उसके, तो मैं सबसे पहले सऊदी अरब चॉइस करूंगा, क्योंकि सऊदी अरब में वहाँ मस्जिद नबी हरम पाक में मैं वहाँ रह सकता हूँ कि बगैर तनख्वाह के भी वहाँ ज़ियारतें मुझे हो जाएंगी और अल्लाह ताला के घर वगैरह भी मैं देख लूँगा। अगर मुझे 1 साल बगैर तनख्वाह के कहीं रहना पड़े तो मैं पसंद करूंगा कि सऊदी अरब रहूं, ताकि मैं हज और उम्रा भी आसानी से कर सकूं। कि अगर विदाउट सैलरी किसी भी कंट्री से मैं भेजा जाए तो मेरे ख्याल मैं किसी कंट्री जाना पसंद नहीं करूँगा, क्योंकि सब तो जो मेन चीज़ है वो फाइनेंस।
کیونکہ اگر فائنینشلی میں اسٹرانگ نہیں ہے، کیونکہ تھے پاکستان میں آئی ایم ناٹ اسٹرانگ ان فائنینشلی، تو سب تو پہلے فائنینس یہ ریزن ہے کہ اگر فائنینس نہیں تو پھر میں کسی کنٹری سے نہیں جاؤں گا وداؤٹ فائنینس بینیفیشیل۔ دنیا کے ممالک میں سب سے جو بہتر ملک ہے جس کو پسند کروں گا وہ برطانیہ انگلینڈ، کیونکہ وہاں پر انسانی حقوق بہت زیادہ حاصل ہیں، اور میں نے پہلے بھی زندگی وہاں دیکھی ہے۔ وہاں پر بغیر ان ویجز کے بھی انسانیت کے لیے کام کیا جا سکتا ہے، اور ضروری نہیں کہ رقم میں اس کی آپ کو کوئی ادائیگی ملے یا معاوضہ ملے، اور بہت ساری ویلیوز جو ہیں انسان اکٹھی وہاں پر کرتا ہے جو ان رقوم سے، ان پیسوں سے کہیں زیادہ ہے۔ اگر مجھے منتخب کرنا پڑے تو میں جوائنٹ فیملی سسٹم پسند کرتا ہوں، تاکہ تمام عزیز و اقارب، والدین، بہن بھائی صاحب مل کر رہ سکیں اور ایک دوسرے کو محبت بانٹ سکیں۔ اچھا وڑائی صاحب، میرے خیال مطابق جوائنٹ اور جو سیپریٹ سسٹم ہے تو میں دونوں لائک دا، لیکن میرے خیال مطابق اگر تھوڑی نئی شادی اور بچے تھوڑے چھوٹے ہیں تو پھر ساڑھے واسطہ جوائنٹ سسٹم سب تو بیسٹ ہے، لیکن جدو بچے بڑے ہو جان، جوان ہو جان، تو پھر سیپریٹ سسٹم وہ بیسٹ رہے گا۔ تو میرے خیال مطابق یہ دونوں سسٹم ہونے چاہیے، لیکن جب بچے چھوٹے ہیں تو جوائنٹ فیملی سسٹم بیسٹ ہے، اور بڑے ہو جان تو سیپریٹ سسٹم وہ بیسٹ ہوتا ہے۔ جوائنٹ فیملی میں رہنا زیادہ پسند کرتا ہوں، کیونکہ جوائنٹ فیملی میں جو بھی مسئلہ مسائل ہو سب مل کے حل کر لیتے ہیں، اور کوئی بھی آنا جانا ہو پیچھے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی کہ گھر میں بچے اکیلے ہیں یا کوئی اور پرابلم ہے، کوئی رات کو گھر وار بیماری مسئلہ وغیرہ جو بھی ہو کہ وہ سب مل کے مینیج کر لیتے ہیں۔ اس لیے کہ جوائنٹ فیملی کا سسٹم بہترین سسٹم ہے، اس سسٹم کو اپنانا چاہیے۔ یورپ وغیرہ میں یہ سسٹم جو الگ رہتے ہیں بچے وغیرہ یہ فلاپ ہو چکا ہے، جوائنٹ فیملی سسٹم میں بہت زیادہ فوائد ہیں، اس لیے ہر بندے کو چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ مل کے رہے، تو اس سے یہ بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوں گے۔ جی دوستو، میں اور شاہ صاحب اپنے سوالات لے کر مختلف لوگوں کے پاس گئے، ان سے یہ سوالات پوچھے اور ان کے جوابات لیے۔ یہاں پر ایک بات اور بتا دوں کہ صرف اور صرف یہ نہیں کہ فزیکلی لوگوں کے پاس گئے، ہم نے ٹیلی فونک بھی لوگوں سے رابطہ کیا، اور جن کے پاس فزیکلی گئے یہ سوال پوچھے ان میں سے کچھ لوگوں نے کیمرے کے سامنے آ کر بات کی، اور کچھ لوگوں نے کیمرے کے سامنے آنا مناسب نہیں سمجھا۔ جو کیمرے کے سامنے آئے ان کی گفتگو آپ نے سن لی۔ تو میرے نظر میں جہاں پر ہمارے لوگ ایک طرف مذہبی رجحان رکھتے ہیں تو دوسری طرف ان کا ساتھ ہی یہ بھی دل ہے کہ وہ جو ہیں ان کو ماحول جو ہے وہ ایڈوانسڈ کنٹریز والا ملے۔ اور جہاں تک دوسرے سوال کی بات ہے تو دوسرے سوال میں زیادہ تر لوگوں نے جوائنٹ فیملی سسٹم کو چوز کیا۔ تو دوستو، کیسا لگا آپ کو ہمارا یہ 2 کویسچنز والا ولاگ؟ اگر آپ کو یہ ولاگ اچھا لگا ہے تو پھر ولاگز آپ وڈیج کو سبسکرائب کر لیں، اور وہ جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر دیں تاکہ ہر نیا آنے والا ولاگ آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔